बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम उज़ैर हूँ। नाज़रीन, मुज़ाकरात का माहौल बना हुआ है। इमरान खान के इस्टेब्लिशमेंट के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात हो रहे हैं और उसमें जो अपना पुल का किरदार अदा कर रहे हैं वो वज़ीर आला KP के अली अमीन गंडापुर साहब हैं, जिनके बारे में मैंने कल आपको अपने वीलॉग में खबर भी दी थी। अब जो खबर मैं आपको देना चाहता हूं कि कैदी नंबर 804 ने इस वक्त सबको थका दिया है। नताइज आना शुरू हो चुके हैं और मुज़ाकरात के हवाले से अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आज के इस वीलॉग में मैंने आपके सामने रखनी है कि मुज़ाकरात कब तक फाइनल हो जाएंगे, क्या हो सकता है और इस मुज़ाकरात के अंदर चल क्या रहा है। अब हुकूमत तो मैटर नहीं करती, इस्टेब्लिशमेंट मैटर करती है या इमरान खान मैटर करते हैं। तो ये मुज़ाकरात के हवाले से क्या खबर है वो मैंने आपको आज के इस व्लॉग में देनी है। और फिर दूसरी जानिब जेल से बराह रास्त इंटरव्यू आ रहा है। भाई जेल से आ रहा है, किसका इंटरव्यू है और इस इंटरव्यू के बाद कहां कहां पर आग लगने जा रही है। और अब ये पहली बार ऐसा होगा कि इमरान खान के पहले दी गार्डियन में इंटरव्यू लिखे गए थे, अब बराह रास्त टीवी पर इंटरव्यू नशर होने जा रहे हैं। तमाम तफसीलात इस हवाले से भी मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर DG ISPR भी मैदान में कूद पड़े। अब DG ISPR की आज अचानक से टीवी पर एंट्री होना और फिर ये मुज़ाकरात का राउंड जो है वो फाइनल ओवर में दाखिल हो गया है। तमाम डिटेल्स वन बाय वन मैंने आपके सामने रखनी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत पे बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, एक चीज ऐसी है जिस पर बात आगे बढ़ सकती है, वो ये है कि इमरान खान इस सिस्टम को और इस हुकूमत को चलने दें। इमरान खान इस सिस्टम को वक्त दें जो उनसे मुतालबा किया जा रहा है कि आप इस सिस्टम को 2 साल तक चलने दें, फिर आपके साथ कोई ना कोई मामला हो सकते हैं, लेकिन आप उसको डील कहेंगे, वो डील हो गई है। इमरान खान कभी भी सियासी तौर पर खुदकुशी नहीं करेगा और वो ना डील करेगा। कल भी उसने कह दिया कि आपने घबराना नहीं है, आपका कप्तान डटा हुआ है। इमरान खान डटे हुए हैं। कल भी उन्होंने डील करने से साफ साफ इनकार कर दिया है। अब अगर इमरान खान एग्री कर लेते हैं तो हुकूमत तो मैटर नहीं करती, इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को रिहा करने पर तैयार हो जाएगी। और इसी वजह से अलकाबी ट्रस्ट केस का जो फैसला है उसको आपने पोस्टपोन करवा दिया कि मुज़ाकरात को देखकर उस केस का जो है वो फैसला करवाया जाएगा। अब आप ये भी देखें कि आलमी दबाव भी बढ़ गया। अब उस पूरी सूरत हाल में कि अगर इमरान खान को अमरीकी प्रेशर पर रिहा किया जाता है और आप लोकली अपने मामलात को तय नहीं करते इमरान खान के साथ, फिर आप उस इमरान खान के साथ कैसे डील करेंगे कि जब आपको इमरान खान को अमरीकी प्रेशर पर रिहा करना पड़ेगा। फिर तो कोई डील भी वो नहीं करेगा, फिर तो वो आपके साथ मामलात भी तय नहीं करेगा, वो आते ही आपकी जो है वो मंजी ठोक कर रख देगा। तो इस वजह से कप्तान जो है उसने इन सब की दौड़े लगवा दी हैं, कप्तान ने इनको थका कर रख दिया है। तो अब मुज़ाकरात के हवाले से खबर यह है कि देखें, आप अगर इमरान खान को डील नहीं करते, आप अगर इमरान खान के साथ लोकली बैठकर मामलात को तय नहीं करते, तो वो इमरान खान जो आपके गले पर पांव रखकर बैठा हुआ है, वो जनाब आप उसको कैसे डील करेंगे। उसको डील करने का एक तरीका है कि आप उसको ब्लैकमेल ना करें। और खान साहब ने यह भी बता दिया है कि 31 जनवरी तक ये मुज़ाकरात का टाइम फ्रेम है, उसके बाद कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। 31 जनवरी तक खान ने ये बात कर दी है। शेख वकास अकरम ने कहा कि मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई तो सिविल नाफरमानी की कॉल जो है उसको रोक सकते हैं। वाज़ेह कह चुके हैं कि सिविल नाफरमानी की कॉल सिर्फ इमरान खान वापस ले सकते हैं। इमरान खान ने मुज़ाकरात से मुतालिक टाइम फ्रेम 31 जनवरी मुकर्रर कर दिया है। अब एक जानिब तो ये सूरत हाल है, अब हुकूमत की भी चीखें निकल रही हैं। हुकूमत की दुम पर चुंगे पांव आ गए कि अगर अमरीकी प्रेशर पर इमरान खान को रिहा करना पड़ गया तो फिर क्या होगा। तो आज जो नून लीग के रहनुमा है बैरिस्टर अकील मलिक, वो कहते हैं कि इमरान खान को हुकूमत या किसी भी तरफ से कोई डील ऑफर नहीं हुई। इमरान खान को डील की ऑफर अगर किसी मौक्कल ने दी है तो पता नहीं। अब मौक्कल की जब वो बात कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि हुकूमत मुज़ाकरात के अंदर मैटर नहीं कर रही। वही मैं आपको कह रहा हूं कि एस्टैब्लिशमेंट मैटर करती है, हुकूमत मैटर नहीं करती। तो डील ये खुद मांग रहे हैं। अगर डील अगर ना मांगनी होती तो ग्रेनल को हकीकी आज़ादी और इमरान खान की रिहाई के लिए लिखने का ना कहा जाता। अब यहां से इनकी स्टेटमेंट से आपको वाज़ेह हो जाना चाहिए कि इस वक्त हुकूमत घबराई हुई है। हुकूमत कह रही है कि हमने कुछ नहीं कहा। देखिए, अगर मौक्कल ने कुछ कह दिया तो उसका मैं कुछ नहीं कह सकता। अब मौक्कल का इशारा पहले ये कहते थे कि हवाई मखलूक हैं, अब इन्होंने एक नया लफ्ज जो है वो मुतारिफ करवा दिया मौक्कलों का। तो हुकूमत के घबराने का वक्त जो है वो शुरू हो चुका है। और जनाब
حامد رضا صاحب نے بھی کل کہہ دیا تھا کہ عمران خان نے سب مظالم کو معاف کرنے کی حامی بھر لی ہے، اور عمران خان نے کہا ہے کہ وہ عام معافی کا اعلان کر دیں گے۔ تو اگر کوئی سمجھتا ہے کہ عمران خان واپس آ کر کوئی انتقام کی آگ کے اندر جو ہے بھڑکے گا۔ اب ڈی جی آئی ایس پی آر، کل آپ نے دیکھا کہ آئی ایس پی آر کا پریس ریلیز، اور 60 جو 9 مئی والے لوگ ہیں ان کو سزائیں دی گئیں، جس میں حسان نیازی، عمران خان کے بھانجے، میاں باد فاروق، سب کو سزائیں دی گئیں، ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر، ان کو بھی اس میں سزا جو ہے وہ دی گئی ہے۔ لیکن میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ جو چیزیں سامنے ہو رہی ہیں وہ پس پردہ بالکل اس سے مختلف ہیں۔ یہ سزائیں تو ہائی کورٹ سے اڑ جائیں گی، یہ سزائیں سپریم کورٹ اڑا کر رکھ دے گا، کیونکہ انہوں نے ایک اپنی انا کی تسکین بھی کر لی کہ چلو ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے پہلے عالمی پریشر بھی آ گیا تھا، عالمی سطح کے اوپر اس کی مذمتیں بھی ہوئی تھیں، تو اب سپریم کورٹ سے اس کو اڑا کر چیزوں کو بہتر کر لیا جائے گا۔ یہ میں نے آپ کو کل بھی کہا تھا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر آج احمد شریف صاحب جو ہیں وہ آج قوم سے ایک اہم ترین پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اور یہ پریس کانفرنس کی ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے۔ کل اگر آپ آئی ایس پی آر کا پریس ریلیز پڑھیں تو اس میں کوئی فتنہ یا عمران خان کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا، یا کوئی ایسے لفظ استعمال نہیں کیے گئے کسی جماعت کے لیے، کسی جماعت کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا جیسے پہلے ٹارگٹ کیا جاتا تھا۔ تو کل کی جو پریس ریلیز تھی اس سے نظر آ رہا تھا کہ مذاکرات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خان کے ڈائریکٹ ہو رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے یا ڈی سی آئی ایس پی آر کی جو پریس ریلیز تھی اس سے نظر آیا کہ اس میں کسی بھی جماعت کو جب ٹارگٹ نہیں کیا گیا تو کچھ بھی بڑا ہو سکتا ہے۔ تو آج ڈی سی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف صاحب جو ہیں وہ 2:30 بجے اہم ترین پریس کانفرنس جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں، اور پھر پاک فوج کی شعبہ تعلقات عامہ نے یہ بھی بتایا ہے کہ پریس کانفرنس میں داخلی سلامتی اور دہشت گردی کے خلاف اقدامات اور دیگر امور پر بریفنگ جو ہے وہ دی جائے گی۔ لیکن ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے، اس ٹائمنگ کے اوپر جب 9 مئی کے حوالے سے ملزمان کو جو ہے وہ سزائیں ہوئی ہیں، اور اس پر جو عالمی پریشر ہے اس پر کیا ڈی جی آئی ایس پی آر کہیں گے، یہ ایک بہت اہم ہے کہ فوج کا اس پر کیا موقف ہے، فوج کا اس پر کیا رد عمل ہے۔ آج ساری چیزیں جو ہے وہ کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ فیض حمید کے کیس کو لے کر سوالات ہوں گے، عمران خان کی رائے کو لے کر سوالات ہوں گے، ڈیلز کو لے کر سوالات ہوں گے۔ تو جب صحافی سوال یہ پوچھیں گے تو فوج کا موقف، فوج کا مائنڈ سیٹ، فوج کیا سوچ رہی ہے، ساری چیزیں آج کی پریس کانفرنس میں جو ہیں وہ جناب سامنے آ جائیں گی۔ اب دوسری جانب ایک چیز تو یہ ہو گئی ہے، دیکھیں اس سے پہلے خان صاحب نے بہت سارے آرٹیکلز لکھے، خان صاحب کے ڈائریکٹ مہدی حسن نے بھی انٹرویوز کیے وکلا کے ذریعے، اور دی گارڈینز میں لکھا گیا، عمران خان صاحب نے بہت سارے جریدوں کے اندر اپنے آرٹیکلز لکھے، اس سے پیغامات پہنچاتے رہے انٹرنیشنل میڈیا کو بھی۔ تو آج پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ صرف بات آرٹیکلز تک نہیں، بلکہ شاہ محمود قریشی وائس چیئرمین، وہ چونکہ کوٹ لکھپت جیل کے اندر ہیں، ان کا انٹرویو آ رہا ہے شفا یوسف زئی کے ساتھ 10:03 پر آج ان کا انٹرویو سامنے آئے گا۔ اور یہ جو 365 نیوز چینل ہے اس پر یہ پہلی بار ایسا فرسٹ ایکسکلوسیو انٹرویو ہوگا، 1 on 1 انٹرویو ہوگا کہ جیل کے اندر بیٹھ کر شاہ محمود قریشی صاحب کا انٹرویو آ جانا، لیکن عمران خان صاحب کو باہر نہ آنے دینا، اور جیل تک رسائی کیسے ملی، کس نے دی، کس نے یہ انٹرویو کروا رہے ہیں۔ ظاہر ہے جیل انتظامیہ تو شاہ محمود قریشی صاحب کا انٹرویو نہیں کروائے گی۔ اب ایکسس دینے والے کون ہیں وہ آپ جانتے ہیں، طاقتور ہیں۔ اب ایکسس کس نے دلوائی ہے وہ بھی آپ جانتے ہیں، طاقتور ہے۔ پھر یہ انٹرویو اسی طرح سے ہوگا نا جس طرح سے طاقتور چاہیں گے۔ قریشی صاحب پھر خود سے تو بات نہیں کر پائیں گے نا۔ اب یہ حقیقت ہے کہ جو انٹرویو کروا رہا ہے آپ اس کے خلاف کیسے بات کر لیں گے۔ اب اس سے چیزیں بہت ساری چیزیں واضح ہو رہی ہیں کہ ایک چیز تو ایک اینگل تو یہ ہے، دوسرا اینگل یہ ہے کہ چونکہ عمران خان کا آپ اگر انٹرویو کروا دیتے ہیں خان صاحب تو پھر بولیں گے، اور پھر آپ اس کو اگر سینسر کریں گے تو پھر پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر واویلا کر دے گی، پھر وہی باتیں ہونا شروع ہو جائیں گی، تو عمران خان کا انٹرویو نہیں ہوگا۔ تو دوسرا یہ کہ شاہ محمود قریشی کا انٹرویو کروا کر شاید یہ عالمی طاقتوں کو رام کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں جیل کے اندر صورتحال بہتر ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ آپ دیکھتے ہیں اس انٹرویو میں شاہ محمود قریشی صاحب کیا کیا انکشافات کرتے ہیں۔ بہت امپورٹنٹ انٹرویو، فرسٹ ایکسکلوسیو انٹرویو آج 365 نیوز چینل کے اوپر شفا یوسف زئی 10:03 پر شاہ محمود قریشی کا وہ لینے جا رہے ہیں۔ تو لیٹس سی کہ چیزیں کس طرف انفولڈ ہوتی ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا پر لازمی ہے لکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔